वेलकम टू अदर रिव्यूज। तो दोस्तों, ड्रामे के सबसे इंटरेस्टिंग मोमेंट पर बात करते हैं, जिसको देखते ही हम खुद से ये सवाल करते हैं, क्या वाकई लोग ऐसे होते हैं? और फौरन आपको याद आता है कि हाँ, हमारे घर की खाला ने भी तो अपनी बेटी की शादी अपने भतीजे से की थी, और अब दोनों अलग अलग कमरों में रह रहे हैं, बिल्कुल मीरन और गुलमहर की तरह। फ्रेंड्स, और वो जो राशिद है, निशा का कजन से कुछ ज्यादा, वो कभी भाई बनकर रसमलाई लेने जाता है और अगले सीन में कहता है, अब इससे सिर्फ नाम लेकर पुकारना, भाई मत कहना। भाई ये रिश्ता है या यूएस वीजा जो हर थोड़े अरसे में स्टेटस बदल लेता है? फ्रेंड्स, आज इस ड्रामे की या कहानी का रिव्यू करने वाले हैं, वो कोई चाय में बिस्किट डबो के खाने वाला नहीं। नहीं भाई, ये वो वाला सीन है जिसे देखकर इंसान कहता है, यार हमारी फैमिली तो बहुत नॉर्मल है। जी हाँ, ये कहानी इन रिश्तों की जिन्होंने खुद समझ सकी कि वो क्या हैं, और ना ही समझ आ रही है कि आखिर हम क्यों इन सब किरदारों को जिंदगी में इतनी दिलचस्पी ले रहे हैं। लेकिन चौके जज्बात हैं, पेचीदगियां हैं, थोड़ा सा घर के बहू कौन से कपड़े पहने वाला तो जसूस है, इसलिए हम बैठ जाते हैं टिश्यू लेकर, आंखों में आंसू, दिल में सवाल और जहन में यही ख्याल कि यार मीरन और निशा का क्या होगा। तो फ्रेंड्स, इस ड्रामे की कहानी कुछ यूं है कि मीरन, निशा, गुलमहर, राशिद, हारून, जन्नत, तानवी, चाचा, मामू, चाची और न जाने कौन कौन, सब किसी न किसी उलझन में फंसे हुए हैं, और लगता है कि कहानी के सारे किरदार सिर्फ रिश्ता निभाने के लिए पैदा हुए हैं। मोहब्बत, खुशी, सुकून, वो तो बस साइड मेन्यू में है। दोस्तों, मीरन का दिल निशा के लिए धड़कता है, लेकिन धड़कने के साथ साथ हार्ट अटैक की अलामत भी दिखाता है, क्योंकि वो एक ऐसे खानदान में पिसा हुआ है जहां रिश्ते जायदाद के बराबर होते और वारिस पैदा करना कौमी फरीजा समझा जाता है। गुलमहर, जो शायद उसकी बीवी है या नहीं है, उनके रिश्ते को देखकर लगता है जैसे दो रोमांटिक्स एक दूसरे से बेजार हो चुके हैं। दूसरी तरफ निशा है, जो पढ़ने में ए ग्रेड है, लेकिन रिश्तों में ऐसे उलझ रही है जैसे मैट्रिक के पेपर में फाइंड एक्स कभी मिला हो। कभी राशिद भाई बन जाता है, कभी महबूब, और कभी मासूम लगता है। कभी ऐसा लगता है जैसे घर वालों ने छुप कर निकाह पढ़ लिया हो। और मजे की बात यह है कि जब वो निशा को कहता है कि अब मैं तुम्हारा भाई नहीं हूँ, तो हमें लगता है लो भाई, अब सारी कजन मैरिजेस वाला सिस्टम एक बार फिर जिंदा हो गया। अब बात करते हैं उन जज्बात की जिन्हें देखकर नाजरीन के दिल में हलचल मच जाती है, खासकर वो लम्हे जब मीरन और निशा से पूछता है, तुमने ये सब क्यों किया? और निशा कहती है, तुम बड़े हो, समझदार हो, तुम्हें इनकार करना चाहिए था। अरे बहन, अगर ये इतना ही समझदार होता तो इतने सालों से कमरे में गुट गुट कर न जी रहा होता। ना इसके फेस एक्सप्रेशंस हर वक्त ऐसे होते जैसे उसे मैथ का टेस्ट दिया गया हो। और गुलमहर, वाह भाई, एक अलग जहान की खतून, कभी मीरन को माँ बनकर संभालती है, कभी बहन बनकर और कभी बीवी बनकर, बस नाम की मौजूदगी है। इनका किरदार देखकर लगता है जैसे उन्होंने सोच रखा है, अगर दुनिया में कोई रिश्ता कामयाब ना हो तो फिक्र ना करो, जाली रिश्ते भी चलेंगे, बस झगड़ा ना हो। अब अगर मजाक से हटकर बात करें तो इस कहानी का सबसे बड़ा पैगाम यह है कि हमारे माशरे में आज भी मोहब्बत से ज्यादा खानदान की रजा को अहमियत दी जाती है। ऐसे रिश्ते जो सिर्फ रस्म के तौर पर निभाए जाते हैं, वो लोगों को जीते जी मार देते हैं। और सबसे बड़ी सच्चाई ये है कि मोहब्बत सिर्फ इजाजत की मोहताज नहीं, माहौल की भी मोहताज है। जब तक हम लोगों को खुलकर जीने की आज़ादी नहीं देंगे, तब तक मीरन जैसे किरदार ख्वाब में भी कैद महसूस करेंगे। अब बात करते हैं इस कहानी के अगले मरहले की। तो जनाब, ये बिल्कुल वाज़ेह है कि निशा तो बगावत करेगी या कोई मजबूरी में शादी कर लेगी, और मीरन फिर दो दरगाहों दूनी रुमाएगा। गुलमहर एक दिन सबके सामने सच बोल देगी कि उनके दरमियान कुछ नहीं, और वो तमाम घर वाले वाह बेटा वाह कहकर खामोश हो जाएंगे।
راشد شاید ایک دن کی بات بول دے، لیکن نیسا کہے گی تم تو میرے بھائی ہو، اور وہ پھر سے رس ملائی کھانے لگے گا۔ دوستو، میرن شاید بلا کر اپنی خود کو آواز دے اور دیوار گرا دے جیسے خاندان نے برسوں سے تعمیر کیا ہو۔ کہانی کے تمام کردار ایک دوسرے سے کچھ نہ کچھ چھپا رہے ہیں، سچ، جذبات، ماضی یا مستقبل، لیکن سچائی ایک نہ ایک دن سامنے آئے گی، اور جب وہ آتی ہے تو یا تو رشتے بچ جاتے ہیں یا خود انسان۔ تو اگر آپ بھی ایسے رشتوں میں ہیں جہاں صرف نبھانے کی رسم ہے، تو یاد رکھیں رشتے وہی کامیاب ہوتے ہیں جن میں سچ ہو، سپورٹ ہو، اور تھوڑی سی رس ملائی بھی۔ دوستو، ڈرامہ بریانی کا نیو ایپیسوڈ آئے نہیں کہ پورا انٹرنیٹ عدالت بن چکا ہے، اور سب کا کہنا ہے گل اصل میں میرن کی محبت میں دیوانی ہے، اور اس کا معصوم بننا صرف ایک چال ہے۔ ویسے تو لگتا ہے وہ بس ایک شریف کزن ہے جو سب کو جوڑ کر رکھنا چاہتی ہے، لیکن حقیقت میں وہ میرن کو آہستہ آہستہ برین واش بھی کر رہی ہے تاکہ اپنا راستہ ہموار کر سکے۔ ایک گل یقیناً میرن سے محبت کرتی ہے، اور دوسروں نے تو کھل کر بول دیا وہ خود اس کا دیوانہ ہے، اس لیے معصوم بن کر ڈرامہ کر رہی ہے۔ جی تو دوستو، اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ میرن کیا کرے گا؟ گل کے اشارے سے سمجھے گا یا نیسا کی خاموشی میں چھپی محبت کو پہچانے گا؟ اور راشد بیچارہ کزن، اس کو تو لگتا ہے جیسے شادی کے نام پر کوئی بزنس ڈیل ہو رہی ہو۔ آخر میں بس اتنا کہوں گا، اگر آپ نے ابھی تک بریانی نہیں دیکھی تو بھائی آپ زندگی کا بڑا مزہ مس کر رہے ہو، اور اگر دیکھ رہے ہو تو آپ بھی میری طرح ہر ایپیسوڈ کے بعد سوچ رہے ہو گل چپ کر کے کہہ کیوں نہیں دیتی، نیسا آخرکار کب اپنا دل کھولے گی، اور میرن بھائی تو کسی ایک طرف ہو جا، ورنہ نہ گل رہے گی نہ نیسا رہے گی، اور بچ جائے گا صرف راشد اور اس کی بیچارگی۔ تو دوستو، یہ کہانی گھومتی ہے ایک معصوم فرمانبردار لڑکے کے گرد جو یونیورسٹی میں ایک پڑھی لکھی، خوش مزاج اور زندہ دل لڑکی سے محبت کر بیٹھتا ہے۔ سادہ لڑکا، ہنسی مسکراتی لڑکی، اور پھر جذبات، رشتے، سماجی دباؤ اور اندرونی کشمکش کی ایک لمبی فہرست۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو ریویو پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنا خیال رکھیں، کمنٹ میں ضرور شیئر کریں، اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کہانی کسی اپنے کی زندگی سے ملتی ہے تو ویڈیو شیئر کریں تاکہ وہ جان سکے کہ وہ اکیلا نہیں، ہم بھی اس کے ساتھ ہیں۔ جی تو دوستو، آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں لیٹسٹ ویو میں ایک نئی ویڈیو، نئی جذبات اور نئی کہانی کے ساتھ، اور اس کے علاوہ ایک نئی رس ملائی کے ساتھ۔ تو دوستو، اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، اور مجھے سپورٹ کرتے رہیں۔ گڈ بائے، سی یو اگین۔